बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं पहली खबर। सऊदी वजारत इफरादी क़ुव्वत समाजी बहबूद ने तिजारती इदारा फरोख्त किए जाने की सूरत में सैनुकाती हल जारी किया है। वजारत इफरादी क़ुव्वत से एक गैर मुल्की कारकुन ने दरियाफ्त किया था कि वो जिस इदारे में मुलाजमत कर रहा था वो इदारा फरोख्त कर दिया गया है। इस सूरत में उसकी कानूनी पोजीशन क्या होगी और ट्रांसफर का तरीक़ाकार क्या होगा। वजारत इफरादी क़ुव्वत ने कहा है कि अगर तिजारती इदारे की मलकियत साबिक सजल तिजारी पर हुई है तो ऐसी सूरत में 3 काम करना होंगे। मकतूबुल अमल से रुजू किया जाए, इदारे के पुराने मालिक की फाइल ज़ेर कार्रवाई के उन्वान से मुंतकिल की जाए और तिजारती इदारे के नए मालिक की फाइल खोली जाए। वजारत के मुताबिक ये तीनों इकदामात करने पर गैर मुल्की कारकुनान का ट्रांसफ़र खुद कार निज़ाम के तहत हो जाएगा। अलग से उसके लिए कोई कार्रवाई नहीं करना पड़ेगी। रवां हफ्ते के इख्तिताम पर सर्दी की एक और लहर ज्यादा शदीद होगी। सऊदी माहिर मौसमियात डॉक्टर अब्दुल्ला अल मसनद ने कहा है कि रवां हफ्ते के इख्तिताम पर सर्दी की एक और लहर मुतवक्के है जो ज्यादा शदीद होगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा है कि आज से आने वाले चंद दिनों में सर्दी कम होती महसूस होगी, मगर हफ्ते के इख्तिताम तक इसमें अचानक इजाफा हो जाएगा। उन्होंने तवक्को जाहिर की है कि शुमाली, वस्ती और मशरकी इलाकों में सर्दी की नई लहर गुज़श्ता लहर से ज्यादा सख्त होगी। दूसरी तरफ महकमा मौसमियात ने भी कहा है कि सर्दी की लहर खत्म नहीं हुई है, हमें तवील मौसम सरमा का सामना है। महकमे ने कहा है कि हफ्ते के दरमियानी दिनों में दर्जा हरारत में इजाफा महसूस होगा, मगर जैसे ही हफ्ता खत्म होने लगेगा सर्दी बढ़ती जाएगी। महकमे ने कहा है कि शुमाली इलाकों में हल्की और दरमियाने दर्जे की बारिश होती रहेगी। उधर मदीना मुनव्वरा में आज मतला गुबार आलूद है, जिसकी वजह से हद निगाह मुतासिर है। महकमा मौसमियात ने कहा है कि मदीना मुनव्वरा शहर के अलावा अल हिनाकिया और अल महद में शाम 6 बजे तक फिजा में गुबार रहेगा। सऊदी अरब में कोरोना के 4,500 मरीजों का इंदराज। सऊदी अरब में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 4,535 नए मरीजों का इंदराज हुआ है। सबक वेबसाइट के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों में 5,072 मरीज शिफायाब हुए हैं। वजारत सेहत ने कहा है कि 2 मरीज हलाक हुए हैं, जबकि 655 की हालत नाजुक है। वजारत ने बताया कि कोरोना के मरीजों की कुल तादाद 6,52,354, शिफायाबी हासिल करने वालों की कुल तादाद 5,99,834, जबकि हलाक शुदगान की कुल तादाद 8,920 हो गई है। मक्का मुकरमा की फिजाई हुदूद में जहाज क्यों नहीं उड़ते? सऊदी पायलट अब्दुल्ला साले अल गामदी का कहना है कि मक्का मुकरमा की फिजाई हुदूद से जहाज़ों के ना गुजरने की वाहिद वजह सऊदी हुकूमत की जानिब से इस रूट को इख्तियार करने पर पाबंदी का आयद करना है। सबक न्यूज़ के मुताबिक सऊदी हवाबाजी के माहिर पायलट अब्दुल्ला अल गामदी की जानिब से ट्विटर अकाउंट पर जारी वीडियो पैगाम में सोशल मीडिया पर किए जाने वाले इन दावों को बेबुनियाद करार दिया गया है, जिनमें कहा गया था कि मक्का मुकरमा मकनतीसी फील्ड के मजबूत एहसार में होने की वजह से शहर मुक़द्दस की फिजाओं में कोई जहाज नहीं उड़ सकता। पायलट अल गामदी ने मजीद कहा है कि इसकी असल वजह कोई मकनतीसी मैदान नहीं है, बल्कि सऊदी हुकूमत की जानिब से हरम शरीफ के तक़द्दुस को मद्देनजर रखते हुए फिजाई कंपनियों को जो रूट दिया गया है, इसमें मक्का मुकरमा की फिजाई हुदूद में दाखिल होने पर पाबंदी आयद की गई है। अल गामदी का मजीद कहना था कि सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली अफवाहें गैर मामूली तौर पर मकबूल हुई, जिन्हें महज चंद घंटों में 25 लाख से जायद व्यूज मिले। उन्होंने इन बातों की तरदीद करते हुए वजाहत की है कि इस हवाले से पहले भी मुतअद्दिद बार वजाहत की जा चुकी है कि हरम शरीफ के तकद्दुस के पेश नज़र वहाँ फिजाई रूट नहीं रखा गया है। फिजाई रूट न रखने की दूसरी वजह बयान करते हुए अल गामदी का कहना था कि इसकी साइंसी वजह यह है कि मक्का मुकरमा बुलंदोबाला पहाड़ों में गिरा हुआ है, जहाँ हवा का दबाव काफ़ी होता है। जब जहाज़ वहाँ से गुजरते हैं तो हवा के दबाव की वजह से शोर ज़्यादा हो जाता है, जो मस्जिदुल हरम में मौजूद ज़ायरीन और आज़मीन के लिए बाइस परेशानी होता। इसीलिए सऊदी हुकूमत ने वहाँ से फिजाई रूट पर पाबंदी आयद की हुई है।
گورنر جزان نے خولانی کافی میلے کا افتتاح کر دیا۔ گورنر جزان شہزادہ محمد بن ناصر بن عبدالعزیز نے الدائر کمشنری میں خولانی کافی میلے کا افتتاح کر دیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق خولانی کافی میلے کا افتتاح ایسے وقت میں ہوا ہے جب وزارت ثقافت نے سال رواں کو کافی کا سال قرار دیا ہے۔ میلے میں جزان کے پہاڑی علاقے میں پیدا ہونے والی اعلیٰ نوعیت کی کافی فروخت کی جائے گی۔ میلے میں 150 سے زیادہ مزارعین سال رواں کی نئی پیداوار صارفین کے لیے پیش کریں گے۔ میلے کا مقصد خولانی کافی کو متعارف کرانا اور مقامی مزارعین کو دیگر شہروں کے علاوہ خلیجی ممالک کی منڈیوں تک رسائی فراہم کرنا ہے۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ کرونا سے شفایاب ہونے والے کے دوبارہ کرونا میں مبتلا ہونے کے حوالے سے طبی بنیادوں پر تحقیق جاری ہے۔ اس حوالے سے تاحال حتمی بات کہنا قبل از وقت ہے۔ کرونا سے صحت یاب ہونے والوں کے جسم میں اس وائرس کے خلاف کتنی مدت تک کے لیے قوت مدافعت پیدا ہوتی ہے، اس کا ابھی حتمی تعین نہیں کیا جا سکا۔ عاجل نیوز کے مطابق ایک شخص کی جانب سے وزارت صحت کے ٹویٹر پر دریافت کیا گیا کہ کرونا سے شفایاب ہونے والے کے جسم میں اس وائرس کے خلاف پیدا ہونے والی قوت مدافعت کتنے عرصے تک رہتی ہے؟ آیا صحت یاب ہونے والا دوبارہ اس وائرس کا شکار ہو سکتا ہے؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے وزارت صحت کا کہنا تھا کہ ابھی تک اس حوالے سے حتمی طور پر نہیں کہا جا سکتا کہ ایسے تمام افراد جو کرونا سے شفا یاب ہو چکے ہیں ان کے جسم میں وائرس کے خلاف قوت مدافعت کتنی مدت تک کے لیے برقرار رہتی ہے۔ تاہم وائرس کے خلاف جسمانی قوت مدافعت کے حوالے سے طبی تحقیق جاری ہے۔ کرونا ویکسین کے حوالے سے وزارت صحت کا مزید کہنا تھا کہ مملکت میں لگائی جانے والی کرونا ویکسین مکمل طور پر محفوظ ہیں اور یہ وائرس کے حملے کی شدت کو کافی حد تک کم کرتی ہیں۔ ویکسین لگوانے والے کے جسم میں اس مرض کے خلاف قوت مدافعت پیدا کرتی ہیں۔ سجاوٹ کے شوق نے سعودی خاتون کو فیکٹری مالکن بنا دیا۔ گھریلو سجاوٹ کے شوق نے سعودی خاتون کو کامیاب تاجر و صنعت کار بنا دیا۔ شوق ہی شوق میں فرنیچر سازی کے کام کا آغاز کیا جو اب مملکت کی سب سے بڑی فرنیچر تیار کرنے والی فیکٹری میں تبدیل ہو گیا۔ عاجل نیوز کے مطابق نجی ٹی وی چینل روتانا کو انٹرویو دیتے ہوئے کامیاب صنعت کار سعودی خاتون کوثر الدلیبی نے بتایا ہے کہ بچپن سے ہی انہیں گھریلو سجاوٹ کا بے حد شوق تھا۔ اپنے شوق کو پورا کرنے کے لیے کمروں کو مختلف اشیاء سے سجایا کرتی تھیں۔ ثانوی تعلیم مکمل کرنے کے بعد انٹیریئر ڈیکوریٹر کے طور پر پڑھائی جاری رکھنے کی کوشش کی، مگر اس وقت اس میدان میں اعلیٰ تعلیم کی سہولت نہیں تھی، جس کی وجہ سے معاشیات کے شعبے کو منتخب کیا۔ معروف صنعت کار سعودی خاتون کوثر کا مزید کہنا تھا کہ پڑھائی مکمل کرنے کے بعد میں نے یکسو ہو کر ڈیکوریشن کی فیلڈ میں آئی، جس کے بعد فرنیچر کے میدان کو اختیار کیا۔ ابتدا میں کافی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا، مگر اپنے شوق کے ہاتھوں ہر مشکل کو خندہ پیشانی سے برداشت کیا، جس کا نتیجہ آج سعودی عرب کی سب سے بڑی فرنیچر سازی کی فیکٹری کے طور پر سب کے سامنے ہے۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔